अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं FIR7 ईद स्पेशल। सबसे पहले तमाम आलम इस्लाम को दिल की गहराइयों से मेरी जानिब से, 7 न्यूज़ की इंतज़ामी की जानिब से और FIR7 की टीम की जानिब से बहुत बहुत ईद मुबारक हो। जैसा कि आप जानते हैं कि आज के दिन तमाम जो है मुसलमान आज के दिन बात की जब कुर्बानी जो है वो देते हैं, लेकिन मुझे अफसोस इस बात का होता है कि हम लोग अगर कुर्बानी तो देते हैं, हम लोग जानवरों की मैं कुर्बानी की बात कर रहा हूँ, ज़्यादातर लोग गोश्त जो है ना वो घर में स्टोर कर लेते हैं। लेकिन अगर कुर्बानी की बात कीजिए, हम तो सारा साल गोश्त खाते हैं। आज के दिन कोशिश करें कि वो जो गोश्त है ना उन लोगों तक पहुंचाएं जो मुस्तहिक है असल में वो खाने की, क्योंकि देखें आजकल अगर बात की जाए बेरोज़गारी उरूज पर है और लोग तरसते, काफ़ी ऐसे मैंने लोगों को देखा। आप तो जानते हैं कि मेरा जो प्रोग्राम है वो ज़्यादातर आवाम के बीच में जो है वो मेरा टाइम भी गुजरता है, प्रोग्राम भी आवाम के बीच में होता है और हमारी भी कोशिश होती है कि आवाम की आवाज़ भी हम उठाते हैं और उनकी मदद भी करते हैं। तो आप लोगों ने भी इस ईद पे उन लोगों की मदद करनी है। तो नाज़रीन, आज जिस तरह हम लोग माजी में भी ईद के प्रोग्राम्स करते हैं और ऐसी शख्सियात के घर पर हम जाते हैं जहाँ पर हम जाके ईद सेलिब्रेट करते हैं और आपके जो पसंदीदा जो लोग होते हैं उनके घर पे हम टाइम स्पेंड करते हैं और कोशिश होती है उनकी शख्सियत से लेकर उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डालें और ईद का दिन गुजारें और आपका भी अच्छा सा वक्त गुजारें। आइए मैं खुशामदीद करने जा रहा हूँ एक ऐसी पर्सनालिटी को जो कि आजकल अगर बात की जाए सोशल मीडिया पे भी बहुत सारे क्लिप्स उनके वायरल हैं। मैं बात कर रहा हूँ कादिर खान मंदोखेल साहब की, जो कि एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा भी हैं। आइए सबसे पहले उनको जो है ईद मुबारक कहते हैं और खुशामदीद कहते हैं। कादिर भाई, सबसे पहले बहुत बहुत ईद मुबारक हो और खुशामदीद कहते हैं आपको आज। कादिर भाई, सबसे पहले ये बताएं कि आज के दिन, आज ईद का दिन है, आप ईद की इब्तिदा सुबह से लेके शाम तक किस तरह गुजारते हैं? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपको ईद मुबारक हो, 7 न्यूज़ के तमाम अहदेदारों को, ज़िम्मेदारों को, पाकिस्तान भर की आलम इस्लाम को, कश्मीर के लोगों को और ख़ुसूसन NA-249 के लोगों को ईद की खुशियाँ, मेरा का सबको ईद की खुशियाँ मुबारक हो। जो कि नाम से एक ज़ाहिर है, ये कुर्बान, ईद कुर्बान कहते हैं। तो यहाँ बज़ाहिर तो जानवर कुर्बान होता है जैसा इस्लामी तौर पे आपने हिस्ट्री देखी होगी, लेकिन बेसिकली ये होता है ना कि हमने एक दूसरे का ख्याल रखना है। सबसे पहले अपने जो आस पड़ोस में हमारे जो अजीज़ कारब में जो गरीब लोग हैं उनका ख्याल रखना है, फिर हमने अपने पड़ोसियों का ख्याल रखना है और उसके बाद जो मुस्तहिक लोग हैं उनको अपनी खुशियों में उसको शामिल करना है। अच्छा देखिए, आज सुन्नत इब्राहीम हम लोग अदा करते हैं तमाम मुसलमान। तो आप अगर बात कीजिए नमाज़ पढ़ने के बाद सबसे पहले या तो बकरा ज़िबा करते हैं या गाय ज़िबा करते हैं, क्या कुर्बानी देते हैं अल्लाह की राह में? हम तो हमेशा बकरी ज़िबा करते हैं क्योंकि इस लिहाज से दुम्बा या बकरा, लेकिन आजकल क्योंकि वो चर्बी उर्बी के लोग थोड़ा सा वो ज़्यादा ख्याल रखते हैं तो और या तो बकरी ज़िबा करते हैं हम। आज ईद का दिन है ना, ये हम लोग सेलिब्रेट करते हैं अपने प्यारों के साथ। जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना की वजह से ना बहुत से लोग जो है परेशान हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में। और चौथी लहर की अगर बात की जाए नाज़रीन, आप यकीन माने नो डाउट बहुत ख़तरनाक है। डेल्टा अगर वायरस की बात की जाए या और बहुत सारे जो बता रहे हैं इसकी किस्में आ गई हैं और मैंने खुद भी देखा। पहले मैं आपको सच बताऊं, मैंने इसमें इतने प्रोग्राम्स किए। आप तो जानते हैं मेरा बेसिकली क्राइम शो है FIR7 के नाम से और मैंने बिल्कुल करीब से जाके देखा कि वाकई कोरोना है, लोग मानते नहीं। अभी भी अगर बात की जाए मेरे दोस्त अहबाब हैं, मेरे रिश्तेदारों में काफ़ी लोगों का कोरोना हो गया है। आप यकीन करें जिनके घरों में कोरोना आ चुका है ना उनको पता है कि ये तकलीफ़ कितनी होती है। कादिर साहब देखिए, लोग अभी भी नहीं मानते कि कोरोना है या नहीं है। आप यकीन करें कादिर साहब, मेरे प्रोड्यूसर को हो गया और भी मेरे कुछ रिश्तेदार हैं। कल भी मैंने देखा कि कुछ मेरे करीबी साथियों को मेरे हो गया। तो आप क्या समझते, क्या कहेंगे ऐसे लोगों के बारे में जो अभी भी इसको मजाक समझ रहे हैं? मेरे ख्याल में मैं सियासी बात नहीं करना चाह रहा हूँ, एक जोक के तौर पे कहना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ तो बड़े ज़िम्मेदारान ये कहते हैं कि ये कोरोना काटता कैसे हैं। तो जब जारी बते जब आप हमारे ज़िम्मेदारों को ये कहेंगे और फिर हमारे ज़िम्मेदारों ने ये कहा कि ये तो एक नज़ला है मामूली सा, और जब सिंध हुकूमत ने पाबंदी लगाई है, सख्ती की है, तो तनकीद भी हुई है। और फिर आपने देखा कि सिंध हुकूमत वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब की बात कर रहा हूँ, बिलावल भुट्टो साहब, आसिफ अली ज़रदारी साहब की क़यादत में उन्होंने जो कंट्रोल किए है तो WHO ने उसकी तारीफ़ की है। और आज यकीनन वफाकी हुकूमत भी क्रेडिट ले रहा है कि हमने अच्छा मैनेज की है, लेकिन शुरुआत सिंध हुकूमत ही की है। तो हमें खुशी है कि सिंध हुकूमत को देखिए वफाकी हुकूमत या पुख्तनख्वा बलूचिस्तान, पंजाब, आज़ाद कश्मीर, गिलगित ने भी उनके ऊपर अमल की है।
اور یقیناً تیسرے لیئر کا بھی ہم مقابلہ کر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو کیوں چوز کیا؟ اور بھی تو دیگر پارٹیاں تھیں پاکستان میں، تو کوئی خاص وجہ؟ دیکھیے اگر آپ میرے کلپ اگر آپ نے دیکھا ہوگا اس ضمنی انتخابات 2021 میں جو فیصل واڈا صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن کی وجہ سے خالی ہو گیا اور وہ کیس بھی میں نے کیا تھا، تو میں سمجھ رہا ہوں کہ میری جتنی سپیچ اگر اٹھا لی تو میں نے کبھی بھی یہ نہیں قبل کہ میں کہتا تھا میں زبان کے نام پہ ووٹ نہیں مانگ رہا ہوں، میں مسلک اور مذہب کے نام پہ ووٹ نہیں مانگ رہا ہوں، میں مانگ رہا ہوں ووٹ خدمت کے نام پہ۔ میں نے میرے سماجی کیریئر یا میرے پارٹی کے سیاسی کیریئر شہید ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے بی بی شہید اور آصف علی زرداری صاحب اور دین ہمارے نوجوان چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اگر انہوں نے کام کیے ہے تو آپ کے سامنے، سندھ میں اگر کام کیے تو آپ کے سامنے، گو کہ تنقید کرنے والے تنقید کر لیتے ہیں کہ یہ کام نہیں، مگر ہم نے سیاسی شو میں آپ نے دیکھا ہوگا کیونکہ آپ کا عید کا ہے تو میں وہ باتیں نہیں کرنا چاہ رہا ہوں۔ تو 33 سال بعد پیپلز پارٹی کو دوبارہ کراچی کے N8249 نے دوبارہ پیپلز پارٹی کے مجھ جیسے جعلی کو اسمبلی بھیجا، تو یہ مستقل اور ایک خاص اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے کام کیا ہے۔ اچھا، آپ پہ اتنا بھروسہ کس نے کیا؟ زرداری صاحب نے یا بلاول بھٹو صاحب نے؟ دونوں نے کیا ہے، اور پہلی مرتبہ نہیں کیے بلکہ 2 مرتبہ کیے ہے۔ لیکن پھر بھی ایک ہوتا ہے نا انسان کے جو پارٹی کے سربراہ ہیں یا جو ابھی یہ بلاول بھٹو صاحب بھی ہیں، تو دونوں میں سے کس کے زیادہ مطلب جس سے آپ بڑے آرام سے بات کر سکتے ہیں کہ نہیں میری بات مانی جائے گی؟ میرے خیال میں بڑے مشکل میں آپ نے ڈال دیا ہے، لیکن بلاول صاحب کے ساتھ تو اسمبلی میں روز ملاقات ہوتی ہے، پھر اسمبلی کے ساتھ جو کافی شاپ ہے وہاں بھی ایک ساتھ بیٹھے ہوئے مشاورت بھی کرتے ہیں، سجیشن بھی دیتے ہیں اور ان کی باتیں بھی سنتے ہیں۔ مگر زرداری صاحب کی بات ہی کچھ اور ہے، وہ بات کیے بغیر سمجھ بھی جاتے ہیں، بات کیے کچھ مانگے بغیر آپ کو وہ ریلیف بھی دیتے ہیں۔ اور بی بی شہید صاحبہ کو مس کرتے ہیں؟ دیکھیے میں ایک چیز یہ بتاؤں، نہ میں صرف مس کرتا ہوں، پورے ایشیا مس کر رہے ہیں، اور عالم اسلام کی پہلی وزیر اعظم، پہلی خاتون وزیر اعظم ہو رہی ہے، اور جو اس نے کام کیا ہے، جو میزائل ٹیکنالوجی دی ہے، اور اس سے پہلے میں کروں کہ ایک نیڈر خاتون اور ایک بہادر خاتون، جہاں ان کے اوپر 18 اکتوبر کو واقعہ ہوا، آپ کے سامنے کی بات ہے، جہاں ایک ہمارے 200 کے لگ بھگ جو ہے نا وہ جعلی شہید بھی ہوئے، مگر تمام انٹیلیجنس اداروں کی رپورٹ کے باوجود کہ آپ کی جان کی خطرہ ہے، خطرہ نہیں بلکہ پریکٹیکلی حملہ ہو گیا، مگر اس کے باوجود اگلے صبح آپ دیکھ لیں ساری ویڈیو موجود ہے، فوٹیج کہ وہ لیاری میں گھوم رہی تھی۔ تربیت کی بات ہے جو 3 نسلوں سے ان کو ملا ہے، ان کی سپیچز دیکھ لیں، ان کی حوصلہ دیکھ لیں، اور ابھی اسمبلی کے اندر تو میں تو ساتھ موجود تھا، اور جس طرح دوسرے جو ایک اپوزیشن کا منسٹر ان کے اوپر تنقید کر رہے تھے، اور آپ نے دیکھا اس تنقید کو کتنے خوبصورت انداز میں اور مسکراہٹ سے اس کو دیکھ رہے تھے، میں تو خود حیران ہو گیا کہ شاہ محمود قریشی کی بات کر رہے ہیں؟ جی یقیناً، جو اس کے اوپر وہ باتیں کر رہا تھا، تنقید کر رہا تھا، اور کتنی خوبصورت انداز میں مسکراہٹ میں اس کو دیکھ رہے تھے، تو مجھے خود حیرت ہوگی کہ یار یہ وہ جو کہا تھا کہ بچپن سے دیکھتا ہوا آ رہا ہوں میں شاہ محمود قریشی صاحب کو۔ نہیں، وہ تو میں تو ساتھ ہی تھا، بالکل ٹچ ساتھ کھڑا تھا، اور وہ تو ظاہری بات ہے شاہ محمود قریشی صاحب۔ اچھا، شاہ محمود قریشی صاحب کیا تھا، جو بلاول صاحب نے اسپیچ کیا تو بلاول صاحب چلے گئے، وہ چلے جاتے ہیں کافی شاپی پینے کے لیے، برابر میں ہوتا ہے بندے کو پیاس لگتی ہے پانی پی لیتا ہے، تو جب بلاول صاحب اٹھ کے جا رہے تھے تو اس نے اسپیچ میں پہلے یہ جو ہے نا وہ جملے کسنا شروع کر دیے، چلے گئے، جا رہا ہے، میری بات نہیں سن رہے۔ اچھا، ہم بھی سمجھ گئے ٹھیک ہے بلاول صاحب چلے گئے، اب کیا ہے جو مرضی بول دیں، وہ دیکھ رہے بلاول صاحب وہ کافی شاپ سے گھوم کے واپس آ کے بیٹھ گئے، اور اس کے بعد جب اس نے جواب دینا شروع کر دیا وہ آپ سب کے سامنے۔ قادر صاحب ایک بات بتائیں، یہ سمجھ سے بالا تر ہے کہ جب انسان ایک پارٹی میں اتنے سال گزارتا ہے اور جب اس کے بعد دوسری پارٹی جوائن کر لیتا ہے تو ایک دم سے مخالفت کیوں آ جاتی ہے؟ کہ اپنا پرانا وقت بولے؟ نہیں، وہ اصل میں تھا نا، ان کا خیال یہ تھا کہ جب ان کو اتنے وہ نہیں تھا، اتنا اس کو نہیں تھا کہ اتنی بڑی شدت کے بلاول صاحب اس کو جواب دیں گے، اور وہ جو باتیں کر رہا تھا آپ نے وہ بھی سن لی، اور بلاول صاحب کی باتیں، بلاول صاحب نے تو یہی کہا کہ ان کو پارٹی سے ہم نکالا اسی وجہ سے وہ سازش کر رہے تھے، وہ دنیا بھر میں گھوم رہے تھے اور وہ یہ کر رہے تھے، پھر اس کے بعد وہ تنقید اس کا بنتا نہیں تھا۔ اچھا، بلاول صاحب اتنا تھا، یقیناً اتنا تھا، میں کہتا ہوں میرے بیٹے کی عمر کا ہے بلاول صاحب، تو اس میں کیا، اس میں کون سی بات ہے، یعنی اس میں یہ کوئی بات کرنے کی ہے؟ دیکھیں، جتنے ناظرین ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں ان کی بھی یہی خواہش ہوگی کہ جو بھی آئے نا اب نیکسٹ ٹائم ملک کے لیے سوچے، وہ ملک کے لیے اچھا کام کرے۔ دیکھیے، عوام کو اس سے غرض نہیں ہے کہ کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے، عوام کو یہ غرض ہے کہ دیکھیے کھانے پینے کی اشیاء کی بات کر لیں، ابھی دیکھیں پیٹرول بھی مہنگا ہو گیا، عوام بیسک نیڈس چاہتی ہے۔ مہنگا نہیں ہو گیا، 3 مرتبہ مہنگا ہو گیا۔ ایگزیکٹلی ایسی، نو ڈاؤٹ، بالکل
عوام کو بیسک نیڈس نہیں ملیں گی تو عوام کے لیے وہ بیکار ہے حکمران. تو عوام کو تو چاہیے کہ ان کو ایزی ایکسیس ہو, خریدنے میں پرچیزنگ پاور تیز ہو. لیکن اینی وے یہ تو آج ہمارا عید کا پروگرام ہے, یہ کریں گے اور سٹنگ. اچھا قادر صاحب, کبھی عشق ہوا؟ نہیں, کبھی نہیں, کبھی نہیں ہوا. بالکل سچ. میں شروع سے بس ایسے ہی پاگل پنے میں, کام میں, جیسے دیوار کے ساتھ ساتھ ٹکراتا تھا تو اسی طرح رہتا تھا شروع سے. تو ارینج میرج تھی, لو میرج تھی؟ ارینج میرج تھی. ارینج والدین کی. مطلب آپ کے والدین نے پسند کی تھی؟ جی یقیناً, بالکل. ماشاءاللہ. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ میرے 4 بچے, 2 بیٹے 2 بیٹیاں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ان کو سیاست میں لے کر آئیں گے؟ ارادہ تو نہیں ہے. بڑا بیٹا میرا بیرسٹر ہے ماشاءاللہ, اور بیٹی میری بڑی جو ہے نا ڈاکٹر ہے, دوسری جو ہے نا وہ کمپیوٹر سائنس میں بیچلر کر رہی ہے, اور چھوٹا بیٹا میرا جو ہے نا وہ او لیول کر رہا ہے. جب آپ ماشاءاللہ آپ آج کل اگر بات کی جائے, بڑی اسٹرگل کیا آپ نے ناظرین, یقین کریں میں ان کو ابھی سے نہیں جانتا ہوں. جب میں اپنے ایک پریویس چینل میں تھا, وہاں پر قادر صاحب جو ہے وہ اپنے تجزیہ کار کے طور پہ ایک پروگرام کرتے تھے, تو میں ان کو بہت انصاف کے نام سے بالکل میں بہت پرانا جانتا ہوں, اور بڑی اسٹرگل کر کے یہاں تک پہنچے. کہنے کا تو یہ M&A میرے سامنے موجود ہے, لیکن اگر مجھ سے آپ پوچھیں نا تو میں نے خود ان کو اسٹرگل کرتے دیکھا ہے. انہوں نے بڑی محنت, بڑی جدوجہد کرنے کے بعد اس مقام تک پہنچے. شہرت جب ملتی ہے نا تو بہت سے لوگ بھی پیچھے پڑ جاتے ہیں. کبھی کوئی لڑکی پیچھے پڑی؟ ایمانداری سے بتانا آپ نے. عید کا دن ہے, عید کے دن ہے, مطلب وہ آج سچ بول رہا ہے, لوگوں کو پتہ چلے آپ کے بارے میں. دیکھیں جب آپ اس مقام تک پہنچتے ہو تو یقیناً ہر قسم کے لوگ آپ کے ساتھ کوئی آپ کی فین, میں فینس کی بات کر رہا ہوں. کوئی دیکھیں میرے تو صرف بلاول صاحب فین ہے یا زرداری صاحب ہے, میں کس کا ہوں وہ مجھے تو نہیں پتہ مجھے نا. تو یہ چیزیں تو یقیناً ایک سیاسی لوگوں کے ساتھ یہ چیزیں جڑی ہوتی ہے. لوگ آتے ہیں کام کے لیے بھی ان کے ساتھ نزدیک ہوتے ہیں, کہیں جا رہے ہیں سیلفیز لے رہے ہیں, لڑکیاں بھی لے رہی ہیں, لڑکے بھی نہیں, وہ تو لے رہے, اور میں اس کو منع بھی نہیں کرتا ہوں. جہاں میں جاتا ہوں یا اپنے حلقے میں یا حلقے سے باہر اگر کہیں میں جاتا ہوں تو یقیناً لوگ سیلفی کے لیے کرتے ہیں, اور میں خوش ہوتا ہوں. میرے لیے تو فخر کی بات ہے. ایک کلپ آپ کا وائرل ہوا جس میں فردوس عاشق اعوان صاحبہ نے کافی جو ہے وہ ایک دم سے وہ ریش ہو گئیں, اور تھوڑا سا بتائیں کہ وہ ہوا کیا تھا, کیونکہ لوگ ابھی بھی کشمکش میں ہیں کہ وہ ہوا کیا تھا. وہ کہہ رہی ہیں کہ میرے باپ داداؤں تک پہنچ گیا, آپ نے کچھ غلط بات کہی تو میں ریش ہو گئی. کیا اس بات میں صداقت ہے؟ اگر میں ان کی باپ دادا تک پہنچا ہوں تو کوئی کلپ ہے کسی کے سامنے؟ نمبر 1 بات. اور اگر خدا نہ خواستہ اگر میں پہنچا بھی ہے یا کوئی بندہ پہنچ گیا تو اس کا رزلٹ گالی گلوچ کا رزلٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کے اوپر حملہ کر دیں, گریبان پکڑ لیں, اور پھر اس کے علاوہ یہ ساری کلپ تو دنیا کے سامنے آ گئی. جب وہ بات کر رہے تھے, اچھا میں نے ان کے بارے میں سنا تھا کہ وہ بڑی بد زبان ہے, کسی کو بولنے نہیں دیتی ہے, تو میں نے کہا یار کیا. اچھا مجھے پتہ نہیں تھا, جب میں ایکسپریس ٹی وی کے شو میں جب پہنچا تو مجھے پتہ چلا کہ یہ ہے موجود ہے. ٹھیک ہے, میں نے کہا زیادہ زیادہ کیا ہوگا, بولنے نہیں دے گی, بیٹھا ہوں میں. اب وہ جب بول رہی تھی آدھا گھنٹہ, تو اس کے بعد وہ عظمیٰ بخاری صاحبہ تھی نون لیگ کی, تو وہ بول رہی تھی, وہ بھی بڑی اس میں آگے غصے میں. اس نے بولا میں کاش میں اسٹوڈیو میں ہوتی تو اس نے اس وقت بھی. اچھا جب میری باری آ گئی تو میں بولنے لگا, تو یہ پھر وہی جیسا وہ FM ریڈیو آپ لگا رہے ہو, مطلب ایک سائڈ پہ ہے, آپ کو سنتا نہیں ہے. تو میں نے کہا فردوس بھائی جی آپ نے بہت ساری باتیں کر دی, آپ مجھے بھی تو بولنے دو, اپنی پارٹی کا موقف دینے کا. کہہ رہے آپ کیا بولیں گے, تم لوگ تو سر سے لے کے پاؤں تک کرپٹ ہو. تو میں نے اس پارٹی میں تو آ بھی رہی ہے. کہہ رہے میں نے چھوڑ دیا ہے. میں نے کہا چھوڑ دی, آپ کو نکال دیا. اور پھر اس کے بعد آپ وفاقی حکومت کی آپ مشیر اطلاع تھی, تو آپ کو تو کرپشن پہ نکالا. کہہ رہے جھوٹ ہے, بکواس ہے. وہ کلپ ایگزیکٹ آپ کو سنا رہا ہوں جو ورڈنگ کی ہے. اس کے بعد میں نے کہا بھائی اگر وہ جھوٹ ہے تو آپ کے اپنے وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب نے, دوسرے لوگوں نے, اور خود آپ کا چینل نے باقاعدہ پورے ایک ریکارڈنگ بنائی ہے کہ آپ نے اشتہاری کمپنی سے 10% کمیشن مانگا. تو جھوٹ ہے, بکواس ہے, کتے کا بچہ. ڈائریکٹ وہ لائیو شو میں سب نے سن لیا. فردوس عاشق اعوان نے گالی دی ڈائریکٹ ایگزیکٹ آپ کو الفاظ بتا رہا ہوں. اچھا FIR بھی لانچ کروائی آپ نے, یہ جو معاملہ میں نے FIR کے لیے درخواست دی ہے, وہ پولیس نے نہیں مانی ہے. اور اس کے بعد لیکن ہم نے سنا تھا آپ نے معاف کر دیا. نہیں, میں نے معاف نہیں کیا ہے, بلکہ جب یہ واقعہ ہوا اس کے اگلے دن جو مختلف چینل مجھ سے رابطہ کر رہے تھے کہ بھائی آپ کا کیا وہ ہے, وہ تو آپ پہ الزام لگا رہی تھی, اس نے میرے باپ گالی دی ہے. اور اس کے بعد جب وہ اس کا منجر نہیں بکنے لگا, اس کے بعد بولا کہ وہ یہ شراب کے نشے میں تھا. تو میں نے پوچھا کہ شراب کے نشے میں ہوتا ہے تو وہ گالیاں نہیں سنتے, وہ پھر اشر نشر کر دیتا ہے. اچھا قادر صاحب, یہ تو چلتا رہیں گی باتیں ہماری میری آپ کے ساتھ, کیونکہ ناظرین آج جیسا کہ آپ جاتے ہیں عید کا دن ہے, یہ بھی بہت سے لوگوں نے سوال کیا. ضروری تھا یہ بھی. ہاں بالکل, یہ بھی ضروری تھا آج. اچھا اگر بات کی جائے عید کے پہلے دن کی اگر بات کریں تو
कितना टाइम देते हैं घर वालों को शाम के टाइम पे? क्योंकि देखिए पूरा दिन तो कुर्बानी में गुजर जाता है, फिर शाम में ऑब्वियसली 2 घंटे सोने के बाद इंसान उठता है, तो क्या आपकी उसके बाद जो है फैमिली को टाइम देते हैं? मेरा ख्याल में सारा टाइम ही फैमिली को देते हैं, इस वजह से कि रिश्तेदार आते हैं तभी फैमिली हम साथ बैठे होते हैं, या हम सब चले जाते हैं रिश्तेदारों के यहाँ, तो फैमिली का टाइम होता है। अच्छा, म्यूज़िक से कितना लगाव है आपको? देखिए जब इंसान तन्हाई में होता है, कभी इतना आपका बिजी स्केड्यूल है कोर्ट में, और फिर अपने पार्टी में आप जाते हैं लोगों के बीच में, फिर आप माशाल्लाह खुद MNA अपने हल्के में जाते हैं, तो अगर म्यूज़िक की बात कीजिए वो एक ऐसा कहते हैं ना म्यूज़िक रूह की ग़िज़ा होती है, तो क्या समझते हैं आपके म्यूज़िक सुनते हैं, कौन सा म्यूज़िक पहले बताएं आपको पसंद है? देखिए आपने जो काम गिनवाया है इनके बाद तो कोई टाइम तो मिलता ही नहीं है, मतलब बंदा बोर होगा तो म्यूज़िक सुनेगा, तो मुझे तो फुर्सत ही नहीं है बात करने की, जो फुर्सत ही नहीं है तो म्यूज़िक कैसे सुनेंगे? वैसे म्यूज़िक पसंद है? नहीं पसंद तो बिल्कुल यकीनन है। कौन पसंद है अगर म्यूज़िक के हवाले से? कौन सा क्लासिकल सुनते हैं, सैड सॉन्ग सुनते हैं, रोमांटिक सुनते हैं? मैं सुनता तो खैर नहीं हूँ इस तरह, लेकिन अगर जैसा पसंद की बात की है, या कहीं 5-10 मिनट मिल गए या दोस्तों के साथ या मोबाइल पे देखने का, तो मुझे वो पठान खान का गज़ल बड़ा पसंद है। बच्चों को टाइम कैसे, मतलब अगर बच्चों की बात कीजिए, देखिए आपके माशाल्लाह 2 बेटे हैं, आपने जिस तरह बताया एक बैरिस्टर है और दूसरा पढ़ रहा है अभी, तो बेटों की अगर बात कीजिए तो इनको क्या, आपकी क्या ख्वाहिश है कि देखिए एक तो बैरिस्टर बन गया माशाल्लाह, और दूसरे की क्या ख्वाहिश है आपके बच्चे की? वो तो पहले से जब ओ लेवल से भी 7-8 क्लास में तक करेंगे वो, अबू मैंने यूनिवर्सिटी देखी, मैं वहाँ एडमिशन होगा। मैंने कहा कौन सी यूनिवर्सिटी? मैं बड़े हैरान हूँ कि अभी 7-8 क्लास में, कह रहे वो यूनिवर्सिटी है, लॉ यूनिवर्सिटी हमारे स्कूल के बराबर। मैंने कहा आपने भी वकील बनना है? वो भाई कोई और काम करो, सारे घर के सारे वकील बनना है क्या? तो यकीनन वो भी वकालत का। और ये असल में एक चीज़ होती है कि मैं बड़े बेटे की अगर मैं बात करूँ तो मैंने बड़ी कोशिश की, क्योंकि मैं डॉक्टर बनने की, तो डॉक्टर तो मैं वो MBBS नहीं बन सका, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैंने PhD कर लिया है, मैं मीडिया लॉज में PhD हूँ, तो उस चीज़ में तो मुझे एक लक़ब तो मिल गया। लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मेरा बेटा डॉक्टर बन जाए, मगर उसकी दिलचस्पी भी नहीं थी, मैंने वकील बनना है, ठीक है वकील बनना है, लेकिन बेटी को मैंने ज़रूर डॉक्टर बनवाया। अच्छा, माशाल्लाह से आप खुद भी अब TV चैनल्स पे आप नज़र आते हैं, तो अगर घर की बात की जाए या आपके जो रिश्तेदार हैं, तो उनमें आप क्या स्पेशल हो गए या पहले भी स्पेशल ही थे आप? नहीं, मुझे तो नहीं लग रहा है, अगर उनकी नज़र में मैं स्पेशल हो गया हूँ तो मुझे नहीं पता। तो मैं तो अपने हल्के में भी लोगों को कहता हूँ कि भाई मैं कारकुन हूँ, मैं कोई MNA नहीं हूँ, तो मैं उसी तरह मीटिंग में, उसी तरह लोगों के साथ चारपाई में, उसी तरह आम जगह पे बैठता हूँ, आज भी बैठता हूँ। अगर बात की जाए माशाल्लाह जब से आप MNA बने, आपकी ट्रैवलिंग बढ़ गई, क्योंकि कौमी असेंबली की अगर बात की जाए, जब वहाँ पे इजलास होता है आपको हाज़िरी देनी पड़ती है, तो कभी फेडअप तो नहीं होता कि यार कल फिर इजलास है, फिर मुझे कराची आना है, फिर मुझे इस्लामाबाद जाना है, तो कराची इस्लामाबाद कराची के जो सफ़र आप तय करते हैं, तो कभी कभी होता है ना इंसान चिढ़ सा जाता, क्या यार मैं MNA बन गया हूँ, कभी एक पाँव मेरा इधर है, एक पाँव मेरा इस्लामाबाद में? मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा आपने मेरे दिल का सवाल पूछा, और मैं तो बड़ा तंग इस वजह से हूँ कि यार इधर बैठा हूँ अगर मैं लोगों के पास, बल्कि मैंने कौमी असम्बली में ये स्पीच की है कि अगर यही बदतमीज़ियाँ होती रही हैं, यही टेबल पे चढ़ के और किताबें एक दूसरे को मारने वाली बात हुई है, तो भाई मैं नहीं आऊँगा, खाना पूरी के लिए तो आऊँगा नहीं आऊँगा। इससे बेहतर है मैं अपने हल्के में अपने आवाम के साथ रहना चाहता हूँ। आपके बच्चों से भी ज़रा कुछ बातें हो जाए तो उनको भी बुलवा लें। नाज़रीन, बिल्कुल बातों का सिलसिला जारी है। बात यह है कि कादिर साहब जिस तरह भी इन्होंने कहा कि अभी जिस तरह इस्लामाबाद की मैंने इनसे सवाल किया, इन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इन्होंने जवाब दिया कि अपने लोगों के बीच में रहना इनको पसंद है, और वाकई नो डाउट उन लोगों की वजह से ही यहाँ तक पहुँचे हैं। तो इनका भी काम बनता है कि वहाँ पर जाएं और जाकर जिस तरह वहाँ पे इतना बुरा हाल है, वहाँ पे अगर वहाँ की बात की जाए, जो बल्दिया टाउन पूरे इनके अंडर में आता है, वहाँ पे 249 जिस तरह ये बात करें NA 249 की, तो हम उम्मीद करते हैं कि इन फ्यूचर आने वाले वक्तों में हमें वो वाकई नो डाउट उस तरह नहीं नज़र आएगा जिस तरह माजी वाले लोगों ने वादे किए लोगों से और उनको फुलफिल नहीं किया। उम्मीद करते कादिर साहब आप वहाँ पर आएँ और इंशाल्लाह अच्छा काम करके दिखाएंगे। लेकिन अभी नाज़रीन यहाँ पे वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का, आपने कहीं नहीं जाना। अभी कादिर साहब के बेटों से मिलवाने जा रहे हैं, उनसे भी जानेंगे कि वो वालिद साहब से कितने क्लोज़ हैं और उनके प्रोफेशन के बारे में उनसे पूछेंगे। आप लोग रहिए मेरे साथ, FR7 स्पेशल जारी है।
वेलकम बैक नाज़रीन यकीनन आप लोग भी अपने घरों में जो है जो गोश्त कट कर आया होगा, आप लोग उसकी जो हमारी घर की ख़वातीन है वो यकीनन मज़े की चीज़ें बना रही होंगी। और आज का दिन जो है ना आप लोगों ने बहुत अच्छा सा गुजारना है, क्योंकि देखिए अगर बात कीजिए 2-2.5 साल से हम लोग तो वैसे भी इतना टफ टाइम गुजार रहे हैं कोरोना की वजह से, लेकिन आज कोशिश कर रही है अच्छा सा वक्त गुजारना, लेकिन SOPs का ख़ास ख्याल रखना है। यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं कादिर खान मंदोखेल साहब के दोनों साहबजादे। उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो जिस तरह भी एक जो उनके साहबजादे हैं वो खुद भी माशाल्लाह बैरिस्टर हैं, और दूसरे जो हैं उनसे भी हम जानेंगे वो क्या मुस्तकबिल में करना चाहते हैं। आइए मैं सबसे पहले खुशामदीद करने जा रहा हूँ। जाहिद यहाँ पे मेरे साथ मौजूद हैं, इनके बड़े साहबजादे। उनसे बात करते हैं, उनसे जानते हैं कि वो जो बैरिस्टर बने, क्या वो वालिद साहब को देखकर, वो कहते हैं ना कि इंसान की ज़िंदगी में कोई ना कोई इंस्पिरेशन होती है, और बच्चे जो होते हैं ना, अगर बेटों की स्पेशली बात की जाए तो बेटे अपने बाप को ज़्यादा फॉलो करते हैं। आइए मैं खुशामदीद करता हूँ जाहिद मंदोखेल साहब को। जाहिद, अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक। वालेकुम, आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक। जाहिद, माशाल्लाह मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आज दोनों साहबजादे यहाँ पे मौजूद हैं। आप क्या समझते हैं कि आपने जो खुद भी आप माशाल्लाह बैरिस्टर हैं, तो वालिद साहब को देखकर इस मतलब वकालत की तरफ आया? जी बिल्कुल, मैं अपने वालिद साहब को देख के इस प्रोफेशन में आया हूँ, क्योंकि मेरे वालिद साहब की बिल्कुल ये ख्वाहिश नहीं थी कि मैं एज एन एडवोकेट उनके सामने आऊँ। जब आप देखते होंगे वालिद साहब को, जिस तरह वो केसेस को जो लुक आफ्टर करते हैं, और फिर उसके बाद मीडिया को भी इनको टाइम देना होता है, मीडिया में वो जिस तरह जाके टॉक शोज़ में वो बैठते हैं, और जब वो जाहिर सी बात है जब टॉक शोज़ में जाते हैं वहाँ पे डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ के नुमाइंदे भी मौजूद होते हैं, तो आपस में तल्ख कलामी भी होती होगी, और बेशुमार जो इनके माजी में जो प्रोग्राम्स हैं उनके कुछ क्लिप्स भी वायरल हुए। तो जब आप वो देखते हैं तो आप एकदम से क्या आपके जहन में आता है कि मैं वालिद साहब को कहूँ कि नहीं थोड़ा सा हल्का हाथ रखें, या नहीं कैरी ऑन जाने दो, देखी जाएगी? नहीं, ऐसा नहीं है कि मेरे वालिद साहब हमेशा गुस्से में हो, या उनका वो हर की और वो टॉक शो में उनका वॉल्यूम हाई होता है। काफ़ी टॉक शोज़ आप देख सकते हैं कि उन्होंने हमेशा अपने इखलाक के दायरे के मुताबिक ही जवाब दिया है और अपनी पार्टी को डिफेंड किया है। हाँ, अलबत्ता अगर कोई ऐसी बात कर दे कि जो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी उस बात की, तो उसका जवाब तो देना पड़ता है। चले जी, आपसे बातों का सिलसिला जारी रहेगा। नाज़रीन, यहाँ पे मैं कादिर खान मंदोखेल साहब के छोटे साहबजादे से आपको मिलवाने जा रहा हूँ, जिनका नाम है बबरिक मंदोखेल साहब। बबरिक साहब से पूछेंगे, जो छोटा बेटा होता है ना थोड़ा ज़्यादा लाडला होता है। हम पूछते हैं बबरिक से कि बबरिक क्या बनना चाहता है आगे चल के, क्या वो भी वालिद साहब के नक्शे कदम पे चलेंगे? बबरिक, ईद मुबारक। कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या करना है फ्यूचर में? जी मैं बेसिकली लॉयर बनना चाहता हूँ। ओके, तो अभी क्या स्टडीज़ क्या पढ़ रहे हैं आप? जी मैं बेसिकली O लेवल्स कर रहा हूँ। माशाल्लाह। अच्छा, सोशल मीडिया पे देखें जहाँ अच्छे कमेंट्स देते हैं लोग, वहाँ बैड कमेंट्स भी देते हैं, तो आपके ऑब्वियसली आपका खुद भी एक दोस्तों का आपका ग्रुप होगा, तो क्या दोस्त वगैरह कहते हैं कि वो देखो यार आपके वालिद साहब को लोग बैड कमेंट्स कर रहे हैं, तो कभी ऐसा हुआ? नहीं, वो डिस्करेज बहुत करते हैं, फ्रेंड्स हैं कुछ गैदरिंग में, लेकिन मैं खैर उनको इतना वो नहीं करता, फोकस नहीं करता, उनकी बातों को दिल पे नहीं लेता, क्योंकि एक हर किसी का एक अपना नज़रिया होता है ना, कि अगर उनको पार्टी नहीं पसंद। अच्छा, जैसा आप जानते हैं कि अभी एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ जिसमें बड़ी इनकी जो आपस में तू मैं हो गई, तो जब वो क्लिप वायरल हुआ तो आपके फ्रेंड सर्कल में किसी ने कहा तो नहीं कि वो देखो उनके अब्बू के साथ क्या हुआ, ये वाक़या हो गया इतना बड़ा, और पूरे पाकिस्तान आपको पता है लाखों करोड़ों की तादाद में वो क्लिप वायरल हुआ है, तो उस क्लिप के बारे में तो नहीं किसी ने कुछ कहा था, कह रहे थे कि मतलब यू किया, अब्यूज़ किया ना, तो मैंने बोला देखिए हम बेसिकली एक मर्द हैं, हम एक औरत ज़ात पे हाथ नहीं उठा सकते, हमारे इस्लाम में इजाज़त नहीं देता इस चीज़ का, तो मैंने उनको साफ यही बात बोली, तो फिर वो कहते थे हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हो। अच्छा, एक और बबरिक ये बात बताओ, देखो दोस्तों में क्या होता है कि जब वालिद साहब माशाल्लाह इतने बड़े इंसान होते हैं, इतने बड़े अच्छे आला ओहदे पे फाइज होते हैं, तो दोस्त कहते हैं यार अपने अब्बू को बोलो ना मेरे ये काम करवा दें, कैसा होता है? कभी भी नहीं कहा दोस्तों ने? जैसे होता है ना कि फ्रेंड्स कहीं फंस जाते हैं तो यार अब्बू से सिफारिश लगाओ ना हमारी, कभी ऐसा नहीं हुआ? चले जी, इसी तरीके से आप अपनी फील्ड में जो आपका जज्बा है उसमें आप बिल्कुल समझ लें कि ऑनेस्टी के साथ काम करें, जिस तरह आज अल्लाह पाक ने आपके वालिद साहब को मुकाम दिया है, इंशाल्लाह आपको भी मिलेगा। बस ऑनेस्टी नहीं छोड़ना, और डेडिकेशन जिस काम में होती है ना इंसान की, वो काम, मैं वही अभी स्टार्टिंग में ये बात कह रहा था, मंजिल ज़रूर मिलती है। मैं चाह रहा हूँ कि आपसे थोड़ी सी बात कर लूँ मैं। अभी जिस तरह आप माशाल्लाह खुद भी एक प्रोफेशनल लाइफ में आप एंटर हो गए हैं, तो क्या समझते केसेस को लुक आफ्टर करना स्पेशली इन पाकिस्तान, व्हाट डू यू थिंक कि मतलब आसान है या मुश्किल है? आसान तो नहीं है, मुश्किल बिल्कुल है,
کیونکہ جب آپ کو کوئی کیس دیتا ہے تو وہ آپ پہ پورا بھروسہ کرتا ہے. تو میں نے کبھی ایسا کچھ سیکھا نہیں ہے کہ جیسے کہ کچھ ہوتے ہیں کہ پیسوں کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو ایون مجھے میرے والد صاحب نے یہی سکھایا ہے کہ جو جائز کیس ہو وہ ہم بالکل لیتے ہیں, اور جس کیس میں تھوڑی بھی کوئی انلیگیلٹیز ہوں تو ہم ان کو وہیں صحیح اللہ حافظ کر دیتے ہیں. اچھا, والد صاحب کی اگر بات کی جائے, کوئی ایک اچھی بات, کوئی ایک بری بات؟ بری بات تو کوئی بھی نہیں ہے, ساری اچھی باتیں ہیں. مجھے ان سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا, اور جیسے کبھی کبھی مجھے اگر ان سے کچھ سجیشن لینا ہوتا ہے تو میرے والد صاحب بالکل ایز اے فرینڈ مجھ سے ہر چیز مجھے سجیسٹ کرتے ہیں. کبھی انہوں نے مجھے ڈسکریج نہیں کیا. جیسے کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں کہ وہ بولتے ہیں کہ یار تم نے ایسے کیوں نہیں کیا ہے, یا تم, بعض اوقات کچھ پیرنٹس ہوتے ہیں جو فیل ہونے پہ بہت بڑا ایشو بنا دیتے ہیں. تو میرے والد صاحب نے تو مجھے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے, اور انہی کی سپورٹ کی وجہ سے ہی آج اگر میرے پاس اگر یہ ٹائٹل ہے, تو اگر وہ سپورٹ نہیں ہوتا تو شاید کچھ بھی نہیں ہوتا. بڑی خوبصورت آپ نے بات کی. واقعی نو ڈاؤٹ ناظرین, انسان کسی منزل پر پہنچتا ہے نا, اس میں ماں باپ کا بہت اہم کردار ہوتا ہے. جس طرح میں اس ہاٹ سیٹ پر موجود ہوں, اور میں جس طرح آپ دیکھتے رہتے ہیں کہ میں ڈفرینٹ پروگرامز کرتا ہوں, بڑی بڑی شخصیات کے پاس جاتا ہوں اور وہاں سے میں آپ کو دکھاتا ہوں, تو یہ بھی سمجھ لیں کہ میرے پیرنٹس کی وجہ سے, کہ انہوں نے مجھے یہ کانفیڈنس دیا, مجھے وہ ایجوکیشن دی کہ میں بڑے لوگوں کے بیچ میں جاؤں, ان سے سوال جواب کر سکوں. اور اگر مجھ پہ واقعی, اگر جس طرح بھی انہوں نے کہا کہ ان کا ہاتھ میرے سر پر نہیں ہوتا, تو شاید میں آج ادھر بیٹھ کر اس ہاٹ سیٹ پر آپ سے مخاطب نہیں ہوتا. زاہد اور ببریک, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. اسی ڈیڈیکیشن کے ساتھ آپ لوگ کام کرتے رہیں, اور ہماری وش ہے جس طرح آج اللہ پاک نے آپ کے والد صاحب کو عزت دی ہے, اسی طرح ان فیوچر آپ لوگوں کو بھی اللہ پاک جو ہے عزت سے نوازے. ناظرین, آئیے بقیہ جو پروگرام کا حصہ رہ گیا وہ قادر صاحب سے تھوڑی بہت بات کرتے ہیں, کیونکہ بالکل میرے خیال سے کوئی چیز ایسی رہ نہیں گئی ہے. میں نے قادر صاحب سے بہت ساری باتیں پوچھی ہیں, اور آج وہ باتیں بھی پوچھی ہیں اس سے پہلے جو آپ نے نہیں, آپ لوگوں کو پتہ ہوں گی. قادر صاحب, بالکل پروگرام کی اگر بات کی جائے اختتام پذیر ہے, اور آج عید کا دن یقین کریں کہ بڑا اچھا لگ رہا ہے آپ کے گھر پر آ کر, اور آپ کا بہت شکریہ آج آپ نے ہمیں وقت دیا. آپ خود بھی ابھی لاہور, اسلام آباد وغیرہ سے آپ آ رہے ہیں, اور مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ آج عید کے دن آج ہمارے ساتھ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. عید کے دن بھی ابھی آپ نے بتایا ابھی حلقے میں بھی اپنے جائیں گے, تو مجھے یہ پتہ ہے کہ حلقے کے جو اتنے بڑے معاملات بگڑ چکے ہیں اس کو سدھارنے میں کن مشکلات کا سامنا ہے؟ کوئی مشکل نہیں ہے. انسان اگر ایک ارادہ کر لے تو بڑے سے بڑے پہاڑ کو بھی انسان کاٹ لیتا ہے. تو یقیناً سے میٹروپولیٹن, یعنی 8ویں پاکستان کا میٹروپولیٹن سٹی میں میرے حلقہ NA249, جس میں بڑی آبادی جو ہے نا بلدیہ ٹاؤن اور احتیاط ٹاؤن کا نام ہے, تو میں سمجھ رہا ہوں کہ مشکلات ہے, اس سے زیادہ مسائل جو ہے نا پانی کا ہے. لیکن مجھے پورے یقین ہے الیکشن سے پہلے یا 33 سال بعد پیپلز پارٹی کو اللہ نے موقع دی ہے, لوگوں نے اعتماد کی ہے. یقیناً 33 سال بعد ساری پارٹیوں کو آزما کے پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا ہے, تو ہم لوگوں کی توقعات پہ پورے اتریں گے. اور مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ میری قیادت, بلاول بھٹو صاحب, آصف علی زرداری صاحب, عجیب پریال, ہر موقع پہ ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہے. میرے الیکشن میں, ایون کہ الیکشن کے بعد بھی جب میری ملاقاتی ہوئی ہے تو مجھے تسلی دی ہے, اور خصوصی طور پہ آصف علی زرداری صاحب نے, کہ میں بیٹا خود آ کے حلقے میں آ کے بیٹھوں گا. مطلب بیٹھنے سے مراد ان کا کہ مانیٹر کروں گا. بلاول صاحب, جو میں بات کہتا ہوں ٹھیک ہے, اوکے آگے بولے, اوکے آگے بولے. تو مجھے اور کیا چاہیے؟ اور علاقے کے لوگوں کے لیے کہ صرف تھوڑی سی باغ دوڑ کی ضرورت ہوتی ہے, پلیٹ میں جا کے کوئی چیز نہیں آتی ہے. مجھے باغ دوڑ کرنی پڑے گی. یقیناً میری قیادت میں پورے پاکستان کو مانیٹر کرنا ہے, ہر حلقے کو مانیٹر کرنا ہے. تو مجھے اپنے حصے کا کام ان سے لینا ہے, اور پھر اس کو ڈیلیور کرنا ہے نیچے عوام تک. تو میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, جیسے میں نے سٹارٹنگ میں بات کی ہے, کہ میرے پاس اگر موجودہ حکومت رہتی ہے یا اللہ مجھے زندگی دیتا ہے, تو ٹوٹل میرے پاس ٹینور جو ہے نا وہ 2 سال کرے گیا. تو میں انشاءاللہ اپنے طور پہ میں پورے اعتماد ہوں کہ 2 سال میں وہ کام کر جاؤں گا, ترقیاتی کام, جو 40 سال میں اس حلقے میں کسی اور پارٹی نے نہیں کی. جو سب سے زیادہ فہرست معاملہ جو ہے نا وہ اس کا ہے, پانی کا ہے, سیوریج کا ہے, روڈ کا ہے, اور پھر اسکول اور اسپتال کا ہے. اس کے اوپر مسلسل ہم کام کر رہے ہیں, مسلسل لگے ہوئے ہیں, دن رات کام کر رہے ہیں, ٹیم کے ساتھ کر رہے ہیں, پورے ٹیم کے ساتھ. یعنی 440 کے لگ بھگ صرف میں نے ہر وارڈ میں نے کمیٹیاں بنائی ہے, لوگوں کو ذمہ داری دی ہے. ہر آدمی مجھے فون نہیں کر رہا ہے, وہ اپنے نمائندے جو ہے نا ہر وارڈ میں نے 10 لوگوں کو چوز کیا ہے. 10 میں سے 2 لوگوں پانی کے لیے, 2 سیوریج کے لیے, 2 گیس اور بجلی کے لیے,
2 स्कूल और अस्पताल के लिए और 2 जो है ना पूरी टीम मैनेज की आपने। 2 जो है ना डोमिसाइल PRC शनाख्ती कार्ड के लिए, तो 10 लोगों की 5 कमेटियाँ हर वार्ड में है। तो मेरे पास जो वार्ड है वो 10 यूनियन काउंसिल और 1 वार्ड है, तो यूँ समझ लो कि मेरे पास 440 लोगों के लगभग टीम मौजूद है। और मैं मज़ीद मीडिया टीम भी बना रहा हूँ, सोशल मीडिया भी बना रहा हूँ, सजेशन भी ले रहा हूँ, और ख़ुद में मेरा टेलीफोन ऑन रहता है, मैं रिप्लाई देता बिल्कुल हूँ। सही कह रहे हैं आप। अच्छा कादिर साहब, कभी आपको ऐसा नहीं हुआ कि सबसे मुश्किल हल्का आपकी जिम्मेदारियों में आया? क्योंकि NA 249 की अगर बात की जाए, मुश्किल तरीन हल्का है पूरे कराची का। पूरे कराची के नहीं, पूरे पाकिस्तान में जिस तरह से इलेक्शन में हाईलाइट हो गया और जिस तरह पानी का वहाँ पे है। और सबसे ज़्यादा मेरे हल्के की ख़ास बात ये कि गुलदस्ता है। जब मैंने आपसे बात की थी कि पीपल्स पार्टी गुलदस्ता है, तमाम ज़बान, तमाम अक़वाम, तमाम मसलक के लोग रहते, इस तरह मेरा हल्का वो है। अगर आप पाकिस्तान का देख लें, हर जगह पे 1 to 1 मुकाबला था, या 1 to 1 नहीं था। यहाँ 9 जमातें PDM की थी, जिसने पीपल्स पार्टी ने यानी मेरी सूरत में मुकाबला किए, MQM के साथ मुकाबला किए, PSP का मुस्तफ़ा कमाल साहब खुद खड़े थे, उनका मुकाबला किए, PTI जिनका MNA MP वफाकी हुकूमत, और TLP जिनका MPA मौजूद है, इन तमाम पार्टियों को अल्हम्दुलिल्लाह हमने शिकस्त दी आवाम की मदद से, जालूम की मदद से। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मुझे मेरी पार्टी के अलावा दूसरी पार्टी के लोगों ने भी वोट दिया है। जो कामयाबी का सेहरा NA 249 का किसके नाम करते हैं? मैं तो जरदारी साहब और बिलावल साहब और अजीब फरियाल के नाम पे करूँ। इन तीनों ने जो काम किए है, जो मेरी रहनुमाई की है, जो मुझे मशवरा दी है, जो मुझे गाइडलाइन दी है, तो मैं समझ रहा हूँ मेरे लिए एक मशल रहा है। और मैंने यही बिलावल साहब से और जरदारी साहब से दोनों से बात मैंने की है। मैंने कहा सर, जिस हिकमत अमली से आपने NA 249 का इलेक्शन लड़वा है या लड़ा है, तो मैं समझ रहा हूँ अगर इसी तरह पूरे पाकिस्तान में ख़ास तौर पे हम कराची को फोकस करें तो इंशाल्लाह कराची के क्या हल्का आप देख रहे हैं। कराची के हालात, अब 40 साल से जो पार्टी बरसर इक़्तिदार है, मैंने MP सेनेटर की सूरत में, मेयर की सूरत में, वो आपके सामने है। वहाँ का रोड, वहाँ का सीवरेज, वहाँ का पानी, वहाँ का रोज़गार, वहाँ पढ़े लिखे नौजवानों को रोज़गार, वो सारी चीज़ें आपके सामने हैं। तो इंशाल्लाह इस हल्के को आप देखेंगे, अगला शो जब आप करेंगे 2023 के लास्ट में, तो इंशाल्लाह आपको मैं पूरा एक तरक्याती काम को उनका पूरी जाल आपके सामने रखूँगा कि ये काम हमने किए हैं और अभी जो सूरत हाल है, और आप 2 साल बाद देख लेना। अच्छा कादिर साहब, बिल्कुल शो का इख्तिताम है। मैं चाह रहा हूँ कि जाते दिन थोड़ा सा आपसे रैपिड फायर भी करूँ। मैं आपसे कुछ नाम लूँगा, आपने खाली जो है ना उनको एक जुमले में कंप्लीट करना है। इमरान खान, सियासत छोड़नी चाहिए उसको। शेख रशीद, मुंह बंद करनी चाहिए उसको। मरीम नवाज, अपने वालिद साहब के केस पर तवज्जो देना चाहिए। नवाज शरीफ, आराम करना चाहिए। फैसल वाडा, मुंह बंद करना चाहिए उसको भी। इमरान इस्माइल, गवर्नर सिंह, मज़े बस बहुत हो गया, अब कुछ आवाम के लिए कुछ कर डालें। और बिलावल भुट्टो साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मैं कहता हूँ और एनर्जी के साथ इंशाल्लाह मुझे 2023 में पाकिस्तान को वज़ीर-ए-आज़म देखना चाहता हूँ और पाकिस्तान के अवाम देखना चाहते हैं। अल्लाह करे मेरी ख्वाहिश पूरी हो जाए, जो कि होगा इंशाल्लाह। मेरा लास्ट में ये आपसे एक लास्ट सवाल है मेरा। आज मेरे प्रोग्राम के तवज्जुह से, जिस तरह आपको पता है कि आपका जो मामला चल रहा है, क्या मैसेज देना चाहेंगे फिरदौस आशिक एवान साहिबा को? मैं ये कहना चाहूँ फिरदौस बाजी, आपने तमाम हुकूमतों के पोर्टफोलियो आपने इंजॉय किया है और उम्र के आखिरी हिस्से में है, और आपके नाम के साथ डॉक्टर लिखा हुआ है जो कि एक मसीहा को कहते हैं। तो आप अपनी आखिरी जो आपकी ज़िंदगी का तो मेरे भी नहीं पता, आपको मिलता जो उनके हिसाब से जो पूरा हर हुकूमत के पोर्टफोलियो की जिसने इंजॉय किया है, अब आखिरी उम्र में अपनी आने वाले नस्लों के लिए कोई ऐसे काम करें जो कि लोग उसको अच्छे अल्फाज से याद रखें, चाहे कानून साजी के हवाले से, चाहे हुकूमत के हवाले से, क्या है समाजी कानून के हवाले से, क्या और एक तमीज़ और अदब के दायरे में वो लोगों को एक ऐसे पैगाम दे जो लोग आने वाले नस्ल उनको याद रखे कि फिरदौस आशिक एवान साहिबा भी एक सियासी लीडर थी। प्रोग्राम की तवज्जो से आज मेरे, जिस तरह आपने कहा कि मैंने उन पे हर जाना केस भी किया हुआ फिरदौस साहिबा पे, अगर आज वो वापस लेने आप इस प्रोग्राम की तवज्जो से, ऐसा हो सकता है? आज ईद के दिन, खुशियों वाला दिन। देखिए, तालियां एक हाथ से नहीं बजती, दोनों हाथों से बजती है। मैंने तो पहले दिन ये वीडियो पैगाम मेरा मौजूद है जो अगले दिन मैंने नशर किया, रिकॉर्ड कराया, उसके बाद उसने मुझे नोटिस भेज। मतलब आप हाथ मिलाने को तैयार हैं? नहीं, मैं अल्लाह न करे मैं हाथ मिलाऊं, मतलब दोस्ती करने को मैं चाह रहा हूं कि मेरे ख्याल में उम्र में मुझसे बड़ी है,
تو میں اس کو بڑی بہن کی نظر سے کہنا چاہ رہا ہوں کہ بس کریں، آپ نے بہت کھیل لی ہے، اب آنے والے نسلوں کے لیے کوئی اچھے کام کر کے دکھائیں۔ چلے جی فردوس صاحبہ، دیکھیں جس طرح آج قادر خان مندوخیل صاحب نے ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں بالکل وہ جس طرح ابھی جو کیس فائل کیا ہے، ان کا یہی کہنے کا مقصد ہے کہ اگر آپ ظاہری سی بات ہے جب انہوں نے کیس کیا یا آپ نے کیس کیا، جو بھی واٹ ایور جو بھی معاملہ چل رہا ہے، تو یہ معاف کرنے کو تیار ہے، لیکن آپ بھی اس میں ساتھ دیں، ورنہ ظاہر ہے ایک طرفہ تو نہیں ہوگا نا، وہ جس طرح ابھی انہوں نے کہا کہ دونوں طرفہ تالی بجنی چاہیے، اور یہ بات فیکٹ ہے۔ سر تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم، آپ دونوں بچوں کا بہت بہت شکریہ۔ قادر صاحب، آج اتنا بڑا دن ہے پاکستانیوں کے لیے، بلکہ امت مسلمہ کے لیے، کیا میسج دینا چاہیں گے آج عید کے توسط سے پوری عوام کو؟ یقیناً میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ یہ ہمیں حکم دیتے ہیں، ہمیں ایک مشعل راہ ہمارے لیے انسانی حقوق کی تاریخ یونیورسل ڈکلیریشن جو ہے نا بنا ہے 10 دسمبر 1948 کو، لیکن میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1450 سال پہلے ہمیں سب سے بڑا انسانی حقوق کا چارٹر دیا ہے، ہمیں اس کو پر عمل کرنا چاہیے، ہمیں لوگوں کی خدمت کرنا چاہیے۔ ہمیں قرآن میں اگر لفظ مسلمان کا نہیں انسان کا ہے، ہم نے انسانیت کے لیے کچھ کرنا چاہیے۔ قادر صاحب بہت بہت شکریہ ونس اگین، اور میں کہوں گا کہ آج آپ نے قیمتی وقت میں سے وقت دیا اپنا، عید مبارک ونس اگین، آپ کی پوری فیملی کو عید مبارک۔ اسی طریقے سے آپ اسی ڈیڈیکیشن کے ساتھ آپ کے بچوں کا جو جذبہ ہے اور جو آپ کا جذبہ ہے، اس طرح پاکستان کی خدمت کرتے رہیں۔ ناظرین، بہت خوبصورت بات کی قادر خان مندوخیل صاحب نے کہ انسان کو خود اچھا بننا پڑے گا، جب انسان اچھا بن جائے گا نا تو آٹومیٹیکلی سب کچھ جو ہے نا، جو راستے ہوتے ہیں انسان کی زندگی میں، وہ خود بخود ہی راہیں نکلتی چلی جائیں گی، انسان کو خود پتہ نہیں چلے گا۔ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ آج عید کا دن ہے، اور ہم نے کوشش کی کہ آج ہم ایسی شخصیت کے گھر پر جائیں جن کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، جن کو آپ سننا چاہتے ہیں، جن کی زندگی کے بارے میں آپ جاننا چاہتے ہیں۔ تو آج ہم نے امید کرتے ہیں کہ ہم اس پہ پورا اترنے کی ہم نے کوشش کی ہے۔ تو آج میں یہ کہوں گا کہ آج عید کا دن ہے، اور اپنے ارد گرد جو لوگ ہیں، جو ارد گرد میں لوگ کی وہ بات کر رہا ہوں جو بیچارے عید نہیں سیلیبریٹ کر سکتے، جو ویسے اتنے پریشان ہیں، ایک تو بے روزگاری عروج پر ہے۔ میں اصل میں زیادہ ایموشنل نہیں کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ آج عید کا خوشیوں بھرا دن ہے آج کا۔ تو آج کے دن جس طرح آپ جانتے ہیں کہ آج سنت ابراہیمی ہم لوگ ادا کرتے ہیں، اور گوشت کی اگر بات کی جائے، پلیز میری ریکویسٹ ہے، میں اپنے جب بھی میں عید الاضحیٰ پر پروگرام کرتا ہوں، میں یہ بات لازمی کہتا ہوں کہ ان لوگوں کو مت بھولیں جو صحیح مستحق ہیں۔ ہم تو پورا سال گوشت کھاتے ہیں، وہ لوگ جو پورا سال گوشت نہیں کھاتے ان کو ضرور آپ دیکھیں، اپنے ارد گرد دیکھیں۔ اور میں نے یہ بھی عموماً دیکھا ہے کہ جب دروازے پر دستک ہوتی ہے نا، تو لوگ ان کو نظر انداز کر دیتے ہیں، جو آتے ہیں مانگنے کے لیے گوشت دے دیں ہمیں، لیکن پلیز خدا ان کو نظر انداز مت کریں، وہ اصل میں مستحق وہ لوگ ہیں۔ ہم لوگ میں مانتا ہوں 3 حصے ہوتے ہیں ہمارے اسلام میں، گوشت جب انسان قربانی دیتا ہے، لیکن میں یہ کہوں گا بڑا حصہ جو ہے نا وہ لوگ ہیں جو اس کے صحیح حقدار ہیں، جو مستحق ہیں۔ اور میں یہ کہوں گا جاتے جاتے کہ آج کے دن جس طرح آپ جانتے ہیں کہ کرونا کی وجہ سے بہت زیادہ جو ہے اسپریڈ ہو گیا ہے، آپ کے گھر میں دوست بھی آ رہے ہوں گے، رشتہ دار بھی آ رہے ہوں گے، تو آپ لوگوں نے SOPs کا خاص خیال رکھنا ہے، کیونکہ دیکھیں اگر ہم خیال نہیں رکھیں گے نا، خدا نہ خواستہ ہمارا جو پڑوسی ملک میں حال ہوا ہے نا، وہ ہو سکتا ہے۔ تو آپ نے ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہے، اور جاتے جاتے تمام پاکستانیوں کو، امت مسلمہ کو دل کی گہرائیوں سے بہت بہت عید مبارک ہو۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان امجد چودھری اور FIS 7 کی ٹیم کو اجازت دیں، اور جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں، مجھے FIS 7 کی ٹیم کو اور اپنے پیارے پاکستان کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر، پاکستان زندہ باد، عید مبارک پاکستان۔